पाकिस्तान को बर्बाद कर दे। इस हरामी का हरामीपन खत्म नहीं हो रहा, बेगैरत है ये, इस कौम का मुजरिम है, सबसे बड़ा गद्दार है। और तू, तेरा बाप देकर गया था तुझे ये इख्तियार, तू हर किसी को गद्दार बोले, बेगैरत। लेकिन बहरहाल ये मकाफात अमल है कि एक तरफ से अल्ताफ हुसैन गालियाँ दे रहे हैं, एक तरफ से मुस्तफा कमाल गालियाँ दे रहे हैं, और सब एक दूसरे को लथाड़ रहे हैं, एक दूसरे की पोलपटियाँ खोल रहे हैं। मैं अल्लाह की सुन्नत को याद कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला वाकई जब जालिमों को लोगों के सामने अया करता है तो कैसे करता है, जब जलील करता है तो कैसे करता है। मैं अल्ताफ हुसैन की बात कर रहा हूँ, जिसको अल्लाह ताला ने इस शहर कराची में राज कराया है, जिसको अल्लाह ताला ने इस शहर कराची में वो इज्जत दी है जो किसी को नहीं मिली, तसव्वुर में नहीं मिली। अल्ताफ हुसैन अभी भी वो हालत है कि कल को उनकी एक हेलो आएगी तो आप सबका पता नहीं चलेगा, सब हिल रहे होंगे। ये वही मुस्तफा कमाल है जो खालिद मकबूल सिद्दीकी को रॉका एजेंट कहते थे, आज उनके साथ बैठे में। ये वही मुस्तफा कमाल है जो कि जब अनीस कायम खानी के साथ आए थे तो रो रहे थे, आंसू निकल रहे थे उनके, और PSP बनाई थी उन्होंने, और ये कहते हुए बनाई थी कि MKM से कभी मुलाकात नहीं करूंगा। आज उनके साथ बैठे में। सिंध का असल में बिलावल भुट्टो साहब और उनके जो वालिदैन थे सारे, उनका पूरा खानदान, उसने मिलकर वो कबाड़ा किया है कि सिंध शायद आइंदा 100 साल तक भी अब दोबारा खड़ा ना हो सके। एक खबर ये है कि अल्ताफ हुसैन साहब आने वाले दिनों में 4 से 5 दिन या हफ्ते भर के अंदर किसी टीवी चैनल पर, नेशनल टीवी चैनल पर अचानक नमूदार होने वाले हैं। मुस्तफा कमाल को ज़रूर इसका खौफ है कि अल्ताफ हुसैन पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मुस्तफ़ा हबीब सिद्दीकी, आप देख रहे हैं MHS स्पीक्स। अपनी आज की बात शुरू करने से पहले मैं अल्लाह ताला की एक सुन्नत का इजहार करना चाहता हूँ। यहाँ पे अल्लाह ताला की एक सुन्नत है कि वो जालिम को जालिम से मरवाता है या ख़त्म करवाता है। ये अल्लाह की सुन्नत है। आज जो गुफ्तगू करूँगा उसमें शायद इस सुन्नत का जिक्र हो, मुझे ऐसा लगता है, आप लोग बताइएगा। फिर कुछ ऐसे हैं सवालात कि क्या अल्ताफ हुसैन पाकिस्तान वापस आ रहे हैं और यही वजह है कि मुस्तफ़ा कमाल ने जो अभी रद्दमल दिया है, या कुछ और वजह है। एक वजह और भी है, उसका इजहार आज करूँगा। साथ में बड़ी अहम खबर ये है कि एक MKM के एक रहनुमा, MKM से के रहनुमा नहीं है बल्कि MKM के तनकीद करने वाले, जिसने अल्ताफ हुसैन पे केस किया जाके, उसकी कल वीडियो बयान आया जिसमें उन्होंने अल्ताफ हुसैन के बारे में एक बात बताई है, और वो इमरान फारूक के कत्ल के हवाले से। ये बहुत अहम बयान है जो कल कनाडा से जारी हुआ है। ये बयान भी आज के व्लॉग में शामिल होगा। साथ में मुझे ऐसा लगता है कि कुछ मकाफात अमल का मामला है, वो मकाफात अमल क्या है वो भी आज जिक्र करेंगे। और एक अच्छी खबर ये है कि सिंध के अंदर नौजवान इस वक्त जाग रहा है, और जो नया साल शुरू हुआ है हम कह सकते हैं कि इस बात की नवीद है। सिंध में एक आम नौजवान, एक आम सिंधी, एक आम हारी जो है बिलावल के इलाके में खड़ा होता है और सवाल करता है। अब दुआ ये है कि वो बच जाए जिंदा, या सही सलामत बच जाए, और उसको बचाने के लिए ज़रूरी है कि आप और मैं उसका साथ दें। तो आइए आज के व्लॉग की जानिब जाते हैं। MHS स्पीक्स को सब्सक्राइब करें, शेयर करें वीडियो को, और कमेंट्स में इजहार करें जो आज हम गुफ्तगू करेंगे उसके बारे में भी और अमूमी हालात के बारे में भी। सबसे पहले बात करते हैं अल्ताफ हुसैन की। मुस्तफ़ा कमाल ने बड़ी ज़बरदस्त धुआंधार तकरीर में अल्ताफ हुसैन को गालियाँ दी हैं। मैं इस दौरान आपको बताता हूँ कि अल्लाह ताला की एक सुन्नत ये है कि जालिम को जालिम से मिटाता है। वो कुरान में फरमाता है कि जालिम को जालिम से मिटाता हूँ मैं, और जुल्म को जुल्म से ही ख़त्म कर देता हूँ। यानी कि दो जालिमों को आपस में टकरा देता हूँ जब मजलूमों पर जुल्म की इंतहा हो जाती है। इस शहर कराची में MKM का जब तोती बोलता था, जब अल्ताफ हुसैन का राज था, जब MKM का राज था, जब ये सारे मुस्तफ़ा कमाल जैसे लोग अल्ताफ हुसैन के आगे पीछे घूमते हुए इस शहर कराची में हड़तालें कराते थे, 7-7 दिन की बोरीबल लाशें देते थे, इस शहर के नौजवानों को खड्डे लाइन लगाते थे, इन नौजवानों को हाथ में असलहा देते थे, हाथ से कलम लेते थे, और शहर के कई नौजवान, कई घराने इन्होंने तबाह कर दिए। उसके बाद वही लोग जो कल तक अल्ताफ हुसैन की हिमायत में दूसरों को गालियां देते थे, जब वो कायदे तहरीक को कायदे अल्ताफ हुसैन यानी कि भाई के बजाय अल्ताफ भाई के बजाय अल्ताफ हुसैन कह दें, या पीर साहब के बजाय अल्ताफ हुसैन कह दें, तो उसके बाद वो घर से उठा लिया जाता था और उस वक्त तक नहीं छोड़ा जाता था जब तक वो पीर साहब ना कहे। आज यही लोग उसी अल्ताफ हुसैन को गालियां दे रहे हैं जिस अल्ताफ हुसैन के लिए ये हरकतें करते थे, और वही अल्ताफ हुसैन इन लोगों को मुग़ल्लात बक रहे हैं, गाली बक रहे हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट को या दीगर सियासी पार्टियों को गालियां दिया करते थे। और ना सिर्फ गाली दिया करते थे बल्कि उनकी तकरीरों में तो ना जाने क्या कुछ होता था। मैं चाहता हूँ थोड़ा सा क्लिप सुने, मुस्तफ़ा कमाल का भी क्लिप सुने और अल्ताफ हुसैन का भी सुने, दोनों एक दूसरे को कैसे गालियां दे रहे हैं, और फिर समझें कि अल्लाह ताला की सुन्नत क्या है। फौज, रेंजर्स, ISI के कुत्ते
बच्चियों, कुत्ते की बच्चियों और बच्चों, इस बेगैरत को तौबा इसके नसीब में नहीं है। टीवी वालों, अखबार वालों, ये बदमाशी हरामीपन बाजी छोड़ दो। ये जलील कैसे होंगे? तवाइफ को तवाइफ कहो तो उसको क्या बुरा लगेगा, और को कहो तो उसको क्या बुरा लगेगा। इस हरामी का हरामीपन खत्म नहीं हो रहा, बेगैरत है ये, इस कौम का मुजरिम है, सबसे बड़ा गद्दार है। और तू, तेरा बाप देकर गया था तुझे ये इख्तियार, तू हर किसी को गद्दार बोले, बेगैरत। ISI के नवेद मुख्तार, तेरे बेटे बेटियों डीजी रेंजर और कोर कमांडर करा दी, तेरे बेटे बेटियों या उनके बेटे बेटियों को उठा लूं तो हिंदुस्तानी था, आज भी हिंदुस्तानी हो और था कयामत हिंदुस्तानी रहूंगा। अल्लाह तुमको बर्बाद कर दे, इस पाकिस्तान को बर्बाद कर दे। आपने क्लिप सुनी, दोनों तरफ से गालियां हैं, मतलब एक तरफ से नहीं है। और मैं बहुत सारी गालियों में तो बीप लगा दी मैंने, क्योंकि मैं सुनवाना नहीं चाहता, क्योंकि मेरा एक ये महज़िब प्रोग्राम है, लोग देखते हैं। मैं नहीं चाहता कि कोई बदतमीजी के अल्फाज हो, ना मैं खुद बदतमीजी के अल्फाज अदा करता हूँ, ना खुद गाली देता हूँ, और ना ही गाली सुनना पसंद करता हूँ। लेकिन यहाँ पर सुनवाने का मकसद ये कि ये वो कौम के लीडर हैं जो महाजिरों के नाम नेहाद लीडर बने हुए थे, जिनको अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी थी। मैं मुस्तफ़ा कमाल की बात नहीं कर रहा इज़्ज़त देने के मामले में, मैं खालिद मकबूल सिद्दीकी की बात नहीं कर रहा, मैं आमिर खान की बात नहीं कर रहा, मैं आफाक अहमद की बात नहीं कर रहा, मैं अल्ताफ़ हुसैन की बात कर रहा हूँ, जिसको अल्लाह ताला ने इस शहर कराची में राज कराया है, जिसको अल्लाह ताला ने इस शहर कराची में वो इज़्ज़त दी है जो किसी को नहीं मिली, तसव्वुर में नहीं मिली, वो इज़्ज़त मिली इस शहर में अल्ताफ़ हुसैन को। और उस अल्ताफ़ हुसैन ने इस महाजिर कौम को एक ऐसे दोराहे पे लाके खड़ा कर दिया है जहाँ से उसका पलटना मुमकिन नहीं है, जहाँ वो खड़ा होकर देख रहा होता है कि मंजिल कहाँ है मेरी। वो जो मंजिल की तलाश में थे कि रहनुमा नहीं चाहिए, मंजिल नहीं चाहिए, रहनुमा चाहिए, वो ना उनको रहनुमा मिला ना मंजिल मिली। और हद ये है कि उस दोराहे तक लाने वाले वो मुस्तफ़ा कमाल, वो खालिद मकबूल सिद्दीकी, वो आमिर खान, उनको अपने तमाम मंजिलें मिल गई। वो अपने न्यू कराची और छोटे इलाकों से 120 गज के मकान से, टेलीफोन ऑपरेटर से, गली कोने के चौकीदार से लेकर वो आज वहाँ मौजूद हैं। और वो महाजिर नौजवान जो उनकी तरफ देखा करता था, जो उनके लिए लड़ता था, जो उनके लिए जान देता था, जो उनके लिए खंभों पे चलता था, जिसने सौलत मिर्ज़ा की सूरत में, जिसने फ़हीम कमांडो की सूरत में, जिसने मुजम्मिल कमांडो की सूरत में अब अपनी जानें कुर्बान की, लोगों की जानें ली, वो आज कहाँ है, उसको पूछने वाला कौन है? तो ये महाजिरों को सवाल करना चाहिए अपने आप से भी और उन लोगों से भी जिन्होंने उसको इस रास्ते पे लगाया है। फिर इसके जिम्मेदार जो अल्ताफ़ हुसैन है, वहाँ पे वो लोग मौजूद हैं, वो करता धरता इस मुल्क के, इस शहर कराची के, जो अपने मफादात के लिए तंजीमों को इस्तेमाल करते हैं और इस्तेमाल करने के बाद टिश्यू पेपर की तरफ फेंक देते हैं। मैं कहता हूँ हमेशा से कि कायद या लीडर वो होता है जो दूर अंदेश होता है, जो दीवार की उस तरफ देखने की सलाहियत रखता है। अगर वो कायद या लीडर दीवार की दूसरी जानिब से देखने की सलाहियत नहीं रखता, अगर वो पॉलिटिकल अप्रोच नहीं रखता, अगर उसके अंदर ये जहन नहीं है कि वो जिस कौम की नुमाइंदगी कर रहा है, जिसको लेके वो आगे चढ़ रहा है, उस कौम को मंजिल तक पहुंचाना उसकी जिम्मेदारी है, तो इसका मतलब वो कायद नहीं है, इसका मतलब वो लीडर नहीं है, बल्कि वो तो किसी के हाथों में खेल रहा है। और अगर खेल रहा है किसी के हाथों में, तो कभी कभार तो वो अपनी मर्जी से खेल रहा होता है, क्योंकि उसके मफादात होते हैं, और कभी कभार उसको पता ही नहीं होता, वो उसको खेल लिया जाता है उसके साथ। तो इसलिए याद रखिए कि जब भी अपना लीडर चुने, जब भी अपना लीडर मुंतखब करें, जब भी किसी को कायद माने, तो सोचें समझें कि वो आपको लेके कहाँ जा रहा है। महाजिर कौम का आज ऐसी जगह पे पहुंचा दिया गया है जहाँ पे आज इस शहर कराची में, जिधर महाजिर कौम डेमोग्राफी में बिल्कुल तनहा हो गई है इस वक्त, और वजह उसकी यही है कि MKM जैसी जमातों ने 40-50 साल में पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर इस शहर में महाजिरों को खड्डे लाइन लगा दिया है। आज भी मुस्तफ़ा कमाल साहब जितनी भी गालियां दें, मज़े की बात यह है कि आप सुने, अभी इसकी से देख रहे होंगे कि मुस्तफ़ा, ये जो खालिद मकबूल सिद्दीकी हैं, इनकी तरफ से MKM बहादुराबाद की जानिब से एक लेटर जारी किया गया, उसमें बताया गया कि हमने अल्ताफ़ हुसैन को तंजीम से निकाल दिया। मतलब लतीफ़ों की भी कमी नहीं है, अल्ताफ़ हुसैन को इन्होंने MKM पाकिस्तान से निकाल दिया है। अल्ताफ़ हुसैन अभी भी वो हालत है कि कल को उनकी एक हेलो आएगी तो आप सब का पता नहीं चलेगा, सब हिल रहे होंगे। तो इस हज़ार इख्तलाफ के बावजूद अल्ताफ़ हुसैन से मैं नज़रियाती इख्तलाफ रखता हूँ, मैं अल्ताफ़ हुसैन की सियासत इख्तलाफ रखता हूँ, मैं शहर कराची में अल्ताफ़ हुसैन ने महाजिरों के साथ जो किया है, मैं उसके हवाले से हर वक्त दर्द रखता हूँ, क्योंकि मेरे अपने जानने वाले बहुत सारे गए इसमें, अपने चाहने वाले गए इसमें। लेकिन मैं अल्ताफ़ हुसैन की उस करिश्माती शख्सियत
اس تقریر کا انکار نہیں کر سکتا، اس ہیلو کا انکار نہیں کر سکتا جو اس قوم کو اس وقت بھی جوڑ سکتی ہے اس شہر کراچی میں. لہذا یہ مصطفیٰ کمال صاحب یہ جو گالیاں آج دیتے پھر رہے ہیں اس کے پیچھے کچھ لاجک ہے، اور وہ وجہ یہ ہے کہ چودھری طارق ہوتے ہیں ایک جو کہ کینیڈا سے ہوتے ہیں. چودھری طارق، ان کی کل ویڈیو وائرل ہوئی ہے. کل انہوں نے کینیڈا کے اندر ایک زوم پہ ایک میٹنگ ہوئی جس میں مختلف عہدیدار شریک ہوئے کینیڈا کے ایم کیو ایم کے، اس میں ان کی ویڈیو چلائی گئی. چودھری طارق نے کیا کہا آپ یہ سنیے گا. یہ وہ ہیں جو الطاف حسین میں تنقید کرتے رہے ہیں، اور یہ وہ ہیں چودھری طارق جنہوں نے الطاف حسین کے خلاف جا کے لندن کی عدالت میں کیس کیا اور جنہوں نے کوشش کی کہ اللہ ان کو سزا مل جائے. وہ الطاف حسین کے بارے میں کیا کہتے ہیں ذرا سنیے گا. ہیلو السلام علیکم. چودھری طارق محمود چیئرمین پاکستان پیٹریوٹک فرنٹ یو کے آپ سے مخاطب ہے. آج میرے سامنے سے ایک ویڈیو گزری ہے جس میں ایم کیو ایم پاکستان کے ایک لیڈر مصطفیٰ کمال صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ ڈاکٹر عمران فاروق کا مرڈر جو ہے وہ الطاف حسین نے کروایا ہے. تو میں نے ضروری سمجھا کہ میں ایک ویڈیو بنا کر اپنا بیان جاری کروں. سب سے پہلے تو آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ یہاں الطاف حسین کا سب سے بڑا اپوزیشن میں ہی تھا. میں نے یہاں الطاف حسین صاحب کے خلاف بے پناہ پروٹیسٹ بھی کیے ہیں، اور جب ڈاکٹر عمران فاروق کا مرڈر ہوا تو میں ڈائریکٹلی پولیس کے ساتھ لیز کر رہا تھا. SO15 کاؤنٹر ٹیررزم کمانڈ جو اپنے عمران فاروق صاحب کا جو کیس ڈیل کر رہی تھی. اور آپ یقین کریں کہ مجھے پولیس والوں نے جو بات بتائی ہے میں ابھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. انہوں نے الطاف حسین کے موبائل فون کا فورینزک ڈیٹا بھی کلیکٹ کیا، اور انہوں نے بہت ایویڈنس کو جو ہے نا ایگزامن کیا ہے. ان کے پاس 50,000 سے زیادہ پیجز تھے اسٹیٹمنٹس کے، جو انہوں نے ہر پیج کو جو ہے انہوں نے ایگزامن کیا. اور پولیس والوں نے جو مجھے بتائی ہے وہ بات میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، کیونکہ آئی واز ڈائریکٹلی انوالوڈ. کیونکہ میں چاہتا تھا کہ الطاف حسین کو جو ہے نا اگر انہوں نے قتل کیا ہے تو ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. تو پولیس والوں نے مجھے یہ کہا کہ ہم نے پوری طرح اس کو انویسٹیگیٹ کیا ہے اور ہمیں کوئی ایویڈنس نہیں ملا جس سے یہ ثابت ہو کہ الطاف حسین واز انوالوڈ ان the murder of ڈاکٹر عمران فاروق. So basically they have exonerated him from any wrongdoing. تو اس وقت جو مصطفیٰ کمال صاحب جو بیان دے رہے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ پولیٹیکل سٹنٹ ہے، کیونکہ ان سب کو پتا ہے کہ الطاف حسین صاحب جو ہے وہ واپسی کی تیاریاں کر رہے ہیں، اور صرف وہ پبلک کو ان کے خلاف کرنے کے لیے اور اپنی پولیٹیکل سکورنگ کے لیے یہ گندی حرکت وہ کر رہے ہیں کہ الطاف حسین پر الزامات ٹھوک رہے ہیں کہ جی انہوں نے ڈاکٹر عمران فاروق کا مرڈر کروایا. تو میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کروں گا کہ یہ بالکل بے بنیاد ہے. الطاف حسین may have done so many bad things in his life. چودھری طارق کو آپ نے سنا، چودھری طارق خود بتا رہے ہیں یہ بات کہ الطاف حسین عمران فاروق کے قتل میں ملوث نہیں ہے، یا نہیں ہے، جو اصل مجرم ہے وہ کوئی اور ہے. تو اگر ایک بندہ وہ جو کہ ان کا مخالف ہو، جو مخالف پارٹی کا ہو، اگر وہ یہ گواہی دے رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں کوئی معاملہ ہے. اور اگر مصطفیٰ کمال صاحب اچانک اتنی گالیوں کے ساتھ نمایاں ہوئے ہیں، اس وقت آئے ہیں، تو کہیں نہ کہیں کوئی دال میں کالا ہے. اس بارے میں تحقیقات کرنی چاہیے. انویسٹیگیٹو رپورٹ جو کرتے ہیں ان کو کرنی چاہیے، جو ادارے ہیں ان کو تحقیقات کرنی چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ مصطفیٰ کمال نے اچانک اس قدر درد محسوس کیا ہے. شمائلہ عمران فاروق کے انتقال کے بعد یہ سب کچھ کیوں شروع ہوا اچانک؟ کیا وجہ ہے کہ شمائلہ عمران فاروق کی جب انتقال ہوا ہے، وہ شمائلہ جو کہ عمران فاروق کے مرڈر کے بعد 15 سال قسم پرسی میں رہی، جن کے بچوں کو کچھ نہیں پوچھا گیا ایم کیو ایم کی جانب سے، جن کے علاج کے لیے پیسے نہیں تھے، جن کی ویڈیو آئی کہ میں کینسر کی مریضہ ہوں، میرے علاج کے لیے ایم کیو ایم میرے لیے کچھ نہیں کر رہی، چاہے وہ الطاف گروپ ہو چاہے وہ پاکستان کا ایم کیو ایم ہو، دونوں کی طرف سے کچھ نہیں کیا گیا. اور جب وہ انتقال ہو گیا تو ان کی لاش کراچی میں لانے کے لیے بھی سیاست شروع ہو گئی. الطاف حسین یہ جو مصطفیٰ کمال ایک وہ کرتے ہیں، الزام عائد کر رہے ہیں اس وقت کہ الطاف حسین نے شمائلہ فاروق کی لاش کو، میت کو کراچی لانے کے لیے چندہ جمع کیا ہے. ان کے بعد اتنے پیسے جب کیا، ان کا خیال یہ ہے کہ الطاف حسین کی تکیہ سے 5 لاکھ پاؤنڈ نکلے ہیں، اور نکلے ہوں گے یقیناً. تو وہ لے کر آئے. تو بھائی آپ نے کیا کیا؟ الطاف حسین پہ آپ الزام لگائیں، بالکل لگائیں. آپ نے کیا کیا؟ آپ تو وزیر صحت ہیں، آپ وفاقی وزیر ہیں، آپ کے بعد یہاں سندھ حکومت کے ساتھ آپ ملے ہوئے ہیں، آپ وفاقی حکومت کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، آپ کے پاس تمام اختیارات یہاں دیے گئے ہیں، آپ کو تمام سہولتیں دی گئی ہیں، کرتا دھرتاؤں نے آپ کو لا کے یہاں بٹھا دیا ہے. اس کے بعد بھی آپ نہیں لے کر آئے. آپ کا وہ عمران فاروق جس کے بارے میں آپ انٹرویو میں فرما رہے ہیں کہ میرا قائد تھا، میرا نظریاتی وہ تعلق تھا میرا اس سے، آپ اس کی بیوہ کے لیے کیا کیا؟ آپ نے اس کے یتیم بچوں کے لیے کیا کیا؟ تو سوال تو بنتا ہے نا آپ سے، جہاں الطاف حسین سے سوال بنتا ہے. اصل مسئلہ یہی ہے کہ یہ مفادات کی سیاست ہے. اس سیاست میں کوئی کسی کا نہیں ہے، صرف اپنے مفادات. آج مصطفیٰ کمال، یہ وہی مصطفیٰ کمال ہے جو خالد مقبول صدیقی کو روکا ایجنٹ کہتے تھے، آج ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ وہی مصطفیٰ کمال ہے جو کہ جب انیس قائم خانی کے ساتھ آئے تھے تو رو رہے تھے، آنسو نکل رہے تھے ان کے، اور پی ایس پی بنائی تھی انہوں نے.
اور یہ کہتے ہوئے بنائی تھی کہ MQM سے کبھی ملاقات نہیں کروں گا. آج ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, آج انہی کے ٹکٹ پہ, MQM کے ٹکٹ پہ وہ جا کے وزیر بنے ہوئے. تو یہ مفادات کا معاملہ ہے. جب تک ذاتی مفادات سامنے رہیں گے آپ قوم کا مفادات کو نہیں رکھ سکتے, کچھ بھی نہیں کر سکتے. سارے ذاتی مفادات ہیں. مہاجر قوم کو یہ بات سمجھنی چاہیے. دوسری بات یہ کہ یہ بھی ریومرز ہے کہ یہ جو پھڈا چل رہا ہے, اس پھڈے کے پیچھے کچھ اور بات بھی ہے. MQM ایک مرتبہ پھر 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہونے جا رہی ہے. PSP اور MQM کی شکل میں ایک مرتبہ پھر الگ ہو رہی ہے. تو کیا یہ جو پھڈے ہو رہے ہیں یہ اسی کی نشاندہی کرتے ہیں؟ ہاں بالکل کرتے ہیں, اسی کی نشاندہی کرتے ہیں. اور اس کو میں مکافات عمل کہتا ہوں. ان لوگوں کا جنہوں نے اس شہر کراچی میں, آپ کہتے ہیں نا 25,000 نوجوان اس شہر کراچی کے مہاجر نوجوانوں کا قتل ہوا ہے, تو بالکل ہوا ہوگا 25,000. آپ ثابت تو نہیں کر سکے. خیر جب اس بارے میں عدالت نے کہا کہ لا کے ثابت کرو تو آپ نہیں ثابت کر سکے تھے, شاید چند 100 لوگوں کا نام آپ دے سکے تھے. لیکن چلیں ہم کہتے ہیں وہ 25,000 نہیں تھے, 5,000 تھے. لیکن وہ 5,000 بھی اگر آپ نے کچھ مارے اور کچھ دوسروں نے مارے, آپ کی وجہ سے مارے, تو ان کا جو درد ہے, ان کی گھروں, ان کی ماؤں کا درد, ان کے باپ کا درد, ان کی بیوی بچوں کا درد, وہ جو آہا ہے وہ لگ رہی ہے اس وقت. اور آپ ایک دوسرے کو گالیاں دیتے پھر رہے ہیں, ایک دوسرے کو را کا ایجنٹ بنا رہے ہیں. وہ لوگ جو کل تک دوسروں کو بناتے تھے آج ایک دوسرے کو را کا ایجنٹ بتاتے ہیں اور ایک دوسرے کی پول پٹیاں کھول رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی سنت ہے, ہمیں نظر آ رہی ہے اللہ کی سنت. مطلب یہ اللہ تعالیٰ شاید کہتے ہیں قیامت قریب آ رہی ہے, اور قیامت کے قریب اللہ تعالیٰ سب کی آنکھیں کھول رہا ہے. مطلب یہ وہ دور ہے جس دور میں لوگ نمایاں ہوتے جا رہے ہیں, آگے نکل کے سامنے آ رہے ہیں. تو اس وقت میرا اور آپ کا کام یہ ہے, ہمارے دیکھنے مہاجر قوم کا خاص طور پہ اس وقت شہر کراچی میں, کہ آنکھیں کھولیں. جنہوں نے آپ کے بچوں کو کھڈے لائن لگا دیا, جنہوں نے آپ کے بچوں کا مستقبل تاریک کر دیا ہے, ان سے سوال کریں, ان سے پوچھیں, ہر جگہ سوال کریں ان سے کہ اس شہر کو تباہ کرنے میں, اس شہر کے لوگوں کو تباہ کرنے میں, مہاجر قوم کو ختم کرنے میں آپ کا جو کردار ہے اس میں آپ کو کیا سزا دی جائے, اور سزا دیں ان کو. اپنے ووٹ کی صورت میں بھی سزا دیں, اپنے کمنٹس کی صورت میں بھی سزا دیں, سوشل میڈیا کے ذریعے سزا دیں, خاموش مت رہیں. لیکن بہرحال یہ مکافات عمل ہے کہ ایک طرف سے الطاف حسین گالیاں دے رہے ہیں, ایک طرف سے مصطفیٰ کمال گالیاں دے رہے ہیں, اور سب ایک دوسرے کو لتاڑ رہے ہیں, ایک دوسرے کی پول پٹیاں کھول رہے ہیں. میں اللہ کی سنت کو یاد کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ واقعی جب ظالموں کو لوگوں کے سامنے عیاں کرتا ہے تو کیسے کرتا ہے, جب ذلیل کرتا ہے تو کیسے کرتا ہے. وہ لوگ جو آج سے 30 سال پہلے جنہوں نے اس شہر میں سیاست دیکھی ہے مجھ سمیت, ان کو یاد ہے اچھی طرح کہ یہی شہر کراچی تھا جہاں پر نام لینا مشکل تھا الطاف حسین کا, جہاں الطاف بھائی قائد تحریک ہی کہنا ہوتا تھا, جہاں پیر صاحب کے نا پتوں پہ آ جاتے تھے, ان کے نام, ان کی تصویر آ جایا کرتی تھی پیر صاحب کی, جہاں مسجدوں کے فرش سے پیر صاحب کی تصویر نکل آتی تھی, وہاں یہ پوزیشن ہے کہ آج وہ پیر صاحب اور پیر صاحب کے مرید ایک دوسرے کو لتاڑ رہے ہیں. تو یہ ہے اللہ تعالیٰ کی سنت. اور میں آج بھی یہ دعا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو اپنے جو ظلم کیا انہوں نے, جو انہوں نے اس قوم کے ساتھ زیادتی کی, اس کی معافی مانگنے کی توفیق دے. کیونکہ مرنے سے پہلے کاش یہ تو معافی مانگ لیں, اللہ تعالیٰ کے یہاں سرخرو ہو جائیں, کیونکہ یہ سانس کسی وقت بھی بند ہو سکتی ہے. الطاف حسین کا حالت آپ سب کے علم میں ہے. بہرحال دوسرے موضوع کی جانب چلتے ہیں. ہاں میں نے شاید وہ بتا دیا کہ خالد مقبول صدیقی صاحب نے الطاف حسین کو نکال دیا, آپ نے وہ دیکھ لیا ماشاءاللہ. انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے, اور الطاف حسین کو ہم نے MQM سے باہر نکال دیا ہے. تو یہ ایک لطیفہ تھا آج کا, یہ لطیفے کی آپ کلپ وہ دیکھ رہے ہیں میرے ونڈو میں, اس کا جو لیٹر ہے, تو اس لطیفے کی آپ نے ونڈو میں کلپ دیکھ لی. اور بس ہنساتے رہتے ہیں ہمارے لوگ, کوشش کرتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ جو ہماری یہاں سنجیدگی اتنی زیادہ رہتی ہے سیاست میں, اس کو کم سے کم کیا جائے. تو اس طرح کے لطیفے آتے ہیں, وہ یہ لطیفے کے طور پہ آپ سن لیے گا. دوسری بات چلتے ہیں, سندھ میں چھٹا کے اندر ایک کھلی کچہری ہوئی. اس کھلی کچہری میں میں خیال میں کھلی کچہری کرنے والوں کو بھی آئیڈیا نہیں تھا کہ وہاں کی جو عوام ہے, وہاں کی جو سندھ دھرتی پہ رہنے والے لوگ ہیں, وہ اتنی ہمت کر لیں گے کہ وہ کھڑے ہو کے سائیں سرکار کے خلاف, وہ کھڑے ہو کے وڈیروں کے خلاف, وہ کھڑے ہو کے جاگیرداروں کے خلاف وہ چیلنج کر دیں گے. وہ کھڑے ہو کے بتائیں گے کہ تمہارے DSP اس جو پولیس اہلکار ہیں, جو پولیس آفیسرز ہیں, وہ ملوث ہیں کراچی سے وہاں منشیات لانے پہ. ان کو حیران ہو رہے تھے وہ کہ کیا ہو رہا ہے. کہ وہ ایک نوجوان کھڑا ہوا, اس نے آ کے بتانا شروع کیا کہ بھائی تم جب ریونیو ڈپارٹمنٹ جاتے ہو, جب کسی لائسنس بنوانے جاتے ہو, تو ہر جگہ کرپشن ہے اور رشوت دینی پڑتی ہے, اور اس میں تم لوگ ملوث ہو. یہاں بیٹھ کے کھلی کچہری کیا کر رہے ہو. آپ ذرا سنیے گا, میں اس کا اردو جو پارٹ ہے وہ سنوا رہا ہوں, اس نے سندھی میں بھی بات کی ہے, وہ سنیے گا. تھوڑا سا طویل ہے لیکن سنیے گا ضرور. اور اس لڑکے کو خراج تحسین پیش کیجیے گا اگر اس نے کھڑے ہو کے سوال کیا ہے, کیونکہ اس کو اس وقت میری اور آپ کی طاقت کی ضرورت ہے. ایک سیمے نے بول رہا ہے کہ GC صاحب 2 لاکھ روپے لے کے مجھ سے 2 لاکھ لے کے وہ ڈاکیومنٹس بنا رہا ہے.
अभी हम कहाँ जाए, जा रहे हैं एंटी करप्शन में कंप्लेन करने, एक नोटिस आया, दूसरा नोटिस आया, तीसरी बार गए तो उनका क्यों नहीं चेंज है, पता चला तो कोई सेटिंग बन गई। अभी एंटी करप्शन में भी सेटिंग बन रही है तो हम कहाँ जाएं। ये डीएसपी साहब खड़े हुए हैं, लाड़क साहब बैठे हुए हैं। सर खुदा की कसम, मैं कसम उठा के बात कर रहा हूँ, यहाँ रोड से जो कराची से मंशात के कंटेनर्स आते हैं वो उनके प्रोटोकॉल में आते हैं, पुलिस की प्रोटोकॉल में मंशात छठा में चल रही है। पुलिस खुद कंटेनर्स जो है वो क्रॉसिंग करवाते हैं यहाँ से, और सारे ठट्टा में जो है पुलिस की सरपरस्ती में मंशात चल रही है। और हम जब जाते हैं पुलिस अमन अमान की बात करें तो पुलिस तो बेचारी वो मंशात के पीछे, यहाँ पे चोरी ढाके और सरेआम जो है वो लोग लूट रहे हैं, कत्ल हो रहे हैं, हर रोज एक्सीडेंट हो रही है। हैवी ट्रैफिक ये बंद नहीं कर सकते। हैवी ट्रैफिक को जो गुजरना है वो बाईपास से गुजरना है, ये 30 रुपए लेके यहाँ से शहर से गुजरते हैं। रोज हमारे नौजवान तड़प तड़प कर मर रहे हैं डंपर माफिया की वजह से। गैर कानूनी क्रैश प्लांट जो है लगाए गए हैं यहाँ, वो डंपर माफिया, वो गैर कानूनी क्रैश प्लांट जो हमारे पहाड़ कदीमी, उनको काट के तबाह कर सारे वो खत्म कर दिया उन्होंने, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। डीसी साहब तो बेचारा सोया हुआ है ना, वो हमें तो खुदा की कसम ये पता भी नहीं है डीसी साहब है या नहीं है छठा में। वो तो हेड है, चीफ है, वो तो चेक एंड बैलेंस रखे ना, पता ही नहीं है। और हमारे दोस्त बैठे हुए हैं, सेहत खाते ऐसा है दोस्त बैठान, अभी रिसेंटली कुछ हफ्ता पहले मेरी बहन, वो मैं उसको अपनी बहन तस्लीम करता हूँ, मेरी बहन ने एक फुटपाथ पे तड़प तड़प के अपने बच्चे को जन्म दिया है। उसने फुटपाथ पे हमारी बहन ने जन्म दे रही है बच्चे को। अस्पताल में जब वो गायनी वार्ड में गई तो उसको निकाल दिया, क्योंकि वो गरीब बेचारे थे, मिस्किन अबोझ, कौन पूछे। जब वो बात करते हैं हम तो बोलते लीगल नोटिस आ जाते हैं हमारे ऊपर। अभी मकली में हम बैठे हुए हैं, मकली का जो मंथली बजट है वो 1.25 करोड़ पे आए, 1,40,00,000 रुपए। टाउन चेयरमैन बेचारा बैठा हुआ है अपनी वो गादी संभाल के, हमारा पीर है बेचारा, मुर्शिद है, अल्लाह उसको और भी इज्जत दे नवाजे, वो 1.5 करोड़ रुपया 1,40,00,000 का भी बजट खर्च हो रही है, कुछ पता नहीं। कोई सफाई करने वाला भी यहाँ पे नहीं आता, कोई स्ट्रीट लाइट नहीं, कोई सीसी गली नहीं, कोई रोड नहीं, कोई रास्ता नहीं। वो चाचा बोल रहा था ना बेचारा, कोई प्लेट भी नहीं देते। सुन लिया आपने इसकी तकरीर। इसने क्या करा, इसने सरकार से सवाल किया है सरकार से कि और बताया है, इसने नाम ले लेके बताया है, इसने यहाँ तक बताया कि आपका जो साबिक एमएनए या एमपी है वो तक रिश्वत देने में मजबूर है अपने काम के लिए, तो एक आम आदमी का क्या किया जाए। इसने बताया है ये बात कि लाइसेंस बनवाने के लिए या रेवेन्यू डिपार्टमेंट जाने के लिए या किसी भी सरकारी डिपार्टमेंट जाने के लिए ज़मीनों के हवाले से इसको लाजमन रिश्वत देनी पड़ती है, उसके बगैर इसका काम नहीं हो सकता। और इसने वहाँ बताया कि तुम लोग जो हमारे नुमाइंदे हो, यहाँ बैठ के खुली कचहरी कर रहे हो, ये तुम लोगों ने हमारा क्या हाल कर दिया है। सिंध का असल में बिलावल भुट्टो साहब और उनके जो वालिदैन थे सारे, उनका पूरा ख़ानदान, उसने मिलके वो कबाड़ा किया है कि सिंध शायद आइंदा 100 साल तक भी अब दोबारा खड़ा ना हो सके। और उसको बनाने के लिए, सिंध में डेवलपमेंट करने के लिए जो वसाइल चाहिए वो शायद मैसर भी ना हो, जितनी ज़्यादा तबाही मचाई है। लेकिन बहरहाल ये एक अच्छी नवीद है कि वहाँ का नौजवान खड़ा होता है, वहाँ का नौजवान तकरीर करता है, वहाँ का नौजवान अब सवाल करने लग गया है, ये एक अच्छी बात है। लेकिन दुआ यही है कि अल्लाह ताला इस सवाल करने वाले की इज़्ज़त, आबरू और जान महफूज रखे, क्योंकि सवाल जब सिंध में किया जाता है, सिंध के अंदर से लोग करते हैं, उनके साथ बहुत ज़्यादा जुल्म होता है। तो इस वक्त ज़रूरत है कि इस बंदे की, इसको आप लोग सपोर्ट करें, कमेंट्स में भी सपोर्ट करें, सोशल मीडिया पे सपोर्ट करें, और वैसे भी वहाँ लोग अगर मेरी बात सुन रहे हैं सिंध के लोग तो वो इसके साथ खड़े हों। और मैं कहता हूँ दूसरी तंजीमों से भी, वहाँ की मुकामी तंजीमें जो भी हों, अगर वो इसकी कोई सपोर्ट कर सकते हैं तो वो करें, इसको साथ मिलाएं और इसने जिस तरह हिम्मत की है इसकी ताकत बन जाए। बहरहाल ये आज का मौजू था मेरा, और मेरी कोशिश यही है कि इस मौजू अपने व्लॉग के ज़रिए कोशिश चाहिए कि संजीदा गुफ्तगू भी की जाए और अवेयरनेस भी पैदा की जाए, कोई एजुकेशन भी हो, और हम सब के लिए ज़रूरी है कि हम सब अवेयरनेस पैदा करें एक दूसरे के लिए। बहरहाल देखते हैं कि क्या होता है। आखिरी बात, एक खबर यह है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब आने वाले दिनों में 4 से 5 दिन या हफ्ते भर के अंदर किसी टीवी चैनल पर, नेशनल टीवी चैनल पर अचानक नमूदार होने वाले हैं, और वो किसी को इंटरव्यू देंगे। ये नहीं पता किसको देंगे, लेकिन किसी खातून को इंटरव्यू देंगे। ये कल से जारी है, ये खबर, र्यूमर्स हैं, और इसमें किसी हद तक इसलिए मुझे सही लगती है कि जो अचानक MKM अल्ताफ़ ग्रुप को इजाज़त मिली है पाकिस्तान के अंदर कि उनके मुजाहरे भी शुरू हुए हैं, उनके वॉल चॉकिंग भी हो रही है। हैदराबाद में वॉल चॉकिंग हुई है अल्ताफ़ हुसैन के लिए, जी अल्ताफ़ हुसैन, जी अल्ताफ़, और भाई कायदे तहरीक जो लास्ट टाइम होते थे उनके हमेशा से नारे
کلفٹن پہ ان کا باقاعدہ ایک احتجاج ہوا ہے جس میں مہاجر جھنڈا لے کے کھڑے ہوئے ہیں، الطاف حسین کی تصویر لے کے کھڑے ہوئے ہیں۔ نواب شاہ میں احتجاج ہوا جس میں اس وقت الطاف حسین کے لیے نواب شاہ میں تصویر لے کے، باقاعدہ الطاف حسین کی تصویر لے کے نوجوان کھڑے ہوئے ہیں، اور پولیس اور جو سیکورٹی فورسز ہیں وہ سامنے کھڑی ہوئی ہیں، جس سے محسوس یہ ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ریلیف مل گیا ہے الطاف حسین کو، اور وہ واقعتاً کسی وقت بھی ٹی وی میں نمودار ہو سکتے ہیں۔ البتہ میں آج بھی یہ بات تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہوں کہ الطاف حسین پاکستان واپس آئیں گے۔ مصطفیٰ کمال کو ضرور اس کا خوف ہے کہ الطاف حسین پاکستان واپس آ رہے ہیں، اس لیے وہ سارے کام کر رہے ہیں، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ الطاف حسین پاکستان واپس آئیں گے، کیونکہ وہ ایک بزدل آدمی ہیں۔ جب 92 میں اپنی قوم کو چھوڑ کے وہاں چلے گئے، جس وقت ان کی قوم کو ان کی ضرورت تھی اس وقت چھوڑ کے وہاں چلے گئے، تو وہ اب کہاں سے آئیں گے؟ وہ اس وقت نہیں آئے جب مشرف کے دور میں ان کے 14 MP اور 23-24 MNA تھے، تب وہ نہیں آئے پاکستان واپس۔ جب ان کی وزارت تھی، جب ان کا سٹی ناظم تھا، سب کچھ تھا، تب نہیں آئے وہ۔ تو اب وہ کیا آئیں گے جب ان کے پاس اتنی قوت نہیں ہے؟ تو میرا نہیں خیال ہے کہ وہ آئیں گے واپس۔ البتہ دل کو خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے، ہم سوچتے ہیں، خیال کا ہنستے رہیں گے، خوش ہوتے رہیں گے۔ ممکن ہے کہ اس خوشی میں ہی مہاجر قوم، بہرحال کہیں نہ کہیں تو خوشی ملے، مہاجر قوم تو بیچاری رول گئی ہے بہت بری طرح، اس شہر کے حالات دیکھ کر بھی، اپنے حالات دیکھ کر بھی رول گئی ہے۔ MHS اسپیکس کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں ویڈیو کو، کمنٹس میں اظہار کریں، اور اس بات کا جواب دیں کہ مصطفیٰ کمال کی پریس کانفرنس کی اصل وجہ کیا ہے، اور یہ بھی بتائیں کہ چودھری طارق نے جو ویڈیو جاری کی ہے اس سے آپ متفق ہیں یا آپ اس سے اختلاف کرتے ہیں۔ اور آخری بات یہ بتائیے گا کہ MQM بہادرآباد نے الطاف حسین کو اپنی تنظیم سے نکال دی ہے، آپ کو یہ لطیفہ کیسا لگا؟ MHS اسپیکس کو سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔